अस्सलामुअलैकुम, हाय गाइस। तो इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं एक इंडिकेटर लाइट कि एक इंडिकेटर लाइट किस तरीके से बनता है। इसके वर्किंग प्रिंसिपल को भी हम जानने की कोशिश करेंगे और इसके पीछे साइंस क्या लगती है, इसको मैं आपको समझाने का कोशिश करूंगा। तो अगर आप ये वीडियो देख लेंगे तो मैं ये इंश्योर करता हूँ कि आप ये घर पे खुद ही बना सकते हैं। तो आपने वीडियो को आखिर तक देखना है। तो लेट्स गेट स्टार्ट द वीडियो। गाइस, इस प्रोजेक्ट को आपको बनाने के लिए ज़रूरत होगी एक 12 वोल्ट एलईडी लाइट की, एक 16 वोल्ट 1000 यूएफ की कैपेसिटर की, एक रजिस्टर जो आप किसी भी वैल्यू का ले सकते हैं, और एक रिले। इसके अलावा आपको ज़रूरत होगी एक 12 वोल्ट सोर्स की। मैं तो सिंपली यहाँ पर एसएमपीएस का यूज़ कर रहा हूँ। आप कोई भी रिसोर्स इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि बैटरी वगैरह कुछ भी हो जो 12 वोल्ट आउटपुट दे। गाइस, रेड वायर को हमने एलईडी की पॉजिटिव पॉइंट के साथ, वायर को हमने एलईडी की नेगेटिव पॉइंट के साथ जोड़ना है कुछ इस तरीके से। अब हमने ये रजिस्टर रहकर रिले की 1 नंबर पॉइंट और 4 नंबर पॉइंट को कुछ इस तरीके से सोल्डर करना है। गाइस, रजिस्टर की इस पॉइंट को हमने कुछ इस तरीके से बेंड करना है। ये इस कॉमन के साथ शॉर्ट नहीं होना चाहिए। इसका पॉजिटिव साइड हमने इस रजिस्टर की इस पॉइंट के साथ सोल्डर करना है कुछ इस तरीके से, और इसका नेगेटिव सिरा हमने इस रिले की इस कॉइल के साथ इस नंबर पॉइंट के साथ सोल्डर करना है कुछ इस तरीके से। हमने एलईडी लाइट और सप्लाई की नेगेटिव सिरे को एक दूसरे के साथ लगाकर कैपेसिटर की इस ग्राउंड वाली साइड वायर के साथ सोल्डर करना है कुछ इस तरीके से। अब हमने सप्लाई का पॉजिटिव वायर लेकर इसकी कॉमन वाले रिले की कॉमन वाले पॉइंट के साथ सोल्डर कर देना है यहाँ पर इसकी मिडल पिन पर। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये अब अच्छी तरीके से सोल्डर हो चुका है। गाइस, हमने एलईडी लाइट की पॉजिटिव वायर को रिले की इस नंबर पॉइंट के साथ सोल्डर करना है कुछ इस तरीके से। ये अब अच्छी तरह सोल्डर हो चुका है। चलो अब इसको सप्लाई के साथ कनेक्ट करके देखते हैं। ये मैंने पावर के साथ कनेक्ट कर दिया और आप लोग ये देख सकते हैं, ये कुछ इस तरीके से ब्लिंक कर रहा है जो काफ़ी ऑसम दिखाई दे रहा है ना। कितना ऑसम प्रोजेक्ट, ये आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरीके से ब्लिंक कर रहा है। जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आप दोस्तों को बताया था कि रिले का कॉमन वाला जो पॉइंट है वो रिले के अंदर ही इस वाले पॉइंट के साथ मिला हुआ रहता है। तो क्या होता है, कुछ इस तरीके से मिला हुआ रहता है। इससे क्या होता है, जब हम इसको सप्लाई देती है तो सप्लाई सिंपल यहाँ तक पहुँच जाती है, और हमारा जो कैपेसिटर है वो इस रजिस्टर की के ज़रिए चार्ज होने लग जाता है। कुछ इस तरीके से हमारा कैपेसिटर है वो चार्ज होने लग जाता है। लेकिन जब भी हमारा कैपेसिटर 12 वोल्ट तक चार्ज हो जाता है तब क्या होता है, ये होता है जो हमारे रिले के अंदर कॉइल लगी होती है वो पूरी इनर्जाइज हो जाता है, और ये स्विच यहाँ से ओपन करके इसके साथ मिलाता है। तो सिंपल ये जो हमने सप्लाई करने की ये आउटपुट ले लेता है। कॉमन जो है वो यहाँ से ओपन हो जाता है। ये वाला दोनों पॉइंट
ہمارا جو ہے وہ اوپن ہو جاتا ہے۔ اس سے ہمارا جو کیپیسٹر ہے وہ ڈسچارج ہونے لگتا ہے، اور ہماری جو ریلے کی کوائل کے اندر انرجی ہے وہ دھیرے دھیرے کم ہونے لگ جاتی ہے، جس سے ریلے دوبارہ آف ہو جاتا ہے، اور یہ والا پوائنٹ یہاں سے کٹ ہو کر اس والے پوائنٹ کے ساتھ دوبارہ سے ملتا ہے۔ تو اس سے ہمارا ریلے دوبارہ کچھ اس طریقے سے چارج ہونے لگتا ہے، پھر دوبارہ یہ اوپن ہو جاتا ہے اور اس کے ساتھ مل جاتا ہے، لیکن ہمارا جو ریلے ہے وہ دوبارہ ڈسچارج ہونے لگتا ہے۔ پھر یہ دوبارہ کچھ اس طریقے سے یہ سلسلہ جاری رہتا ہے، کچھ اس طریقے سے، اور ہمارا جو LED آؤٹ پٹ ہے وہ بلنک کرتا ہے۔ اگر آپ اس رجسٹر کی ویلیو کو زیادہ لیتے ہیں تو یہ سمپلی ہماری کیپیسٹر ہے وہ زیادہ دیر میں چارج ہوگا۔ اگر آپ اس رجسٹر کی ویلیو کم لیتے ہیں تو یہ اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا جو رجسٹر ہے وہ جلد چارج ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کیپیسٹر کی ویلیو کو بڑھاتے ہیں تو سمپلی آپ کا جو ریلے ہے وہ زیادہ دیر آن رہے گا۔ اگر آپ اس کی ویلیو کو کم یا گھٹاتے ہیں تو آپ کا ریلے شارٹ ٹائم کے لیے آن رہے گا۔ چلو اب اس سے ایک کول سا پروجیکٹ بناتے ہیں جس میں ہم اس کی ویلیو کو زیادہ اور کم بھی کر سکتے ہو۔ یہاں پر سمپل ہم نے ایک پوٹینشیومیٹر لیا اور اس کا فرسٹ والا پوائنٹ ہم نے ریلے کی اس والے پوائنٹ کے ساتھ اچھی طریقے سے سولر کر دیا۔ اسے میں نے کچھ اس طریقے سے کنیکٹ کر دیا، ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب میں نے لے لیا ایک کیپیسٹر 12 وولٹ کا اور اس کا پازیٹیو سائڈ اس ساتھ سولر کر دیا، اور اس کا نیگیٹیو سائڈ ہم یہاں پر اس کی سائڈ سولر کر لیتے ہیں، کچھ اس طریقے سے۔ اب میں نے سپلائی کی نیگیٹیو اور LED لائٹ کی نیگیٹیو وائر کو لے کر ریلے کی اور کیپیسٹر کی نیگیٹیو سائڈ کے ساتھ اچھی طریقے سے سولڈر کر دیا، کچھ اس طریقے سے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ اس طریقے سے یہ سولڈر ہو چکا ہے۔ اب میں نے سپلائی کا پازیٹیو وائر لے کر ریلے کی اس میڈل والی کامن وائر کے ساتھ سولڈر کر دیا۔ اب میں نے LED کا پازیٹیو وائر لے کر ریلے کی اس پوائنٹ کے ساتھ کچھ اس طریقے سے سولڈ کر دیا۔ میرا پوٹینشیومیٹر خراب ہو گیا، اس کی بجائے میں نے ایک 220 اوہم کا رزسٹر لے لیا اور اس کو کچھ اس سے اب باری ہے ٹیسٹنگ کی، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت اچھی طریقے سے بلنک کر رہا ہے، اور اگر آپ اس کو جگہ پوٹینشیومیٹر یوز کرتے رجسٹر کی تو آپ اس کی ویلیو کو ایڈجسٹ کر پاتے، لیکن میرا جو پوٹینشیومیٹر ہے وہ یہاں پر سمپلی خراب ہو چکا ہے۔